बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, बुजुर्गों ने किताबों में लिखा है कि 10 हमाकतें हैं, बंदे को इन हमाकतों से बच जाना चाहिए। 10 बातें बेवकूफ़ी की निशानियां हैं, इन बेवकूफ़ियों से बचने की जरूरत है। अगर घर अच्छा आबाद करना है तो सबसे पहली बात कि एक बंदा नेकी का काम तो करे नहीं मगर जन्नत की उम्मीद रखे, तो फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ी की इलामत है। तो पहली बेवकूफ़ी की बात तो यह है कि एक आदमी जन्नत की उम्मीद तो रखता हो लेकिन जन्नत में जाने के लिए अच्छे आमाल या नेकी वाले अमाल से कतराता हो। नंबर 2, ऐसा शख्स भी बेवकूफ़ है जो खुद तो बेवफा हो लेकिन दूसरे लोगों से वफा की उम्मीद रखता हो, तो फरमाया गया है कि यह भी बेवकूफ़ों की निशानी है। तीसरी बात फरमाया गया है कि एक आदमी जो खुद तो सुस्त और काहिल हो और वो चाहे कि मेरी ख्वाहिशें पूरी हो जाएं, तो उसके बारे में भी यही कहा जाता है कि यह भी बेवकूफ़ी की इलामत है, क्योंकि सुस्त आदमी की ख्वाहिशें कभी पूरी नहीं होती और अपनी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए काम करना पड़ता है। तो फरमाया गया है कि एक बंदे की तबीयत में तो सुस्ती कूट कूट कर भरी हो और तमन्ना ये करे कि मेरी तमाम ख्वाहिशात और मेरे तमाम ऑब्जेक्टिव्स पूरे हो जाएं, तो ये बेवकूफ़ी की इलामत है। नंबर 4 फरमाया गया है कि आदमी अपने बड़ों की नाफरमानी करे और उम्मीद रखे कि मुझसे छोटे मेरी फरमाबरदारी करेंगे, तो फरमाया गया है कि यह भी बेवकूफ़ों की इलामत है। ऐसा कैसे हो सकता है जब हमने अपने बड़ों की फरमाबरदारी ना की, छोटे हमारी कैसे करेंगे। फिर 5वीं बात यह फरमाई गई है कि आदमी बीमारी के अंदर बदपरहेजी करे और फिर शिफा की उम्मीद रखे, तो ये भी बेवकूफ़ों की एक इलामत है। मिसाल के तौर पर शुगर के मरीज हैं और मीठा खाने से बचते नहीं, फिर कहते हैं जी कॉम्प्लिकेशंस होती जा रही हैं, तो यकीनन वो तो होंगी, बचना पड़ेगा। इसलिए बदपरहेजी नहीं करनी चाहिए कि जो आदमी बीमारी की हालत में बदपरहेजी करे और शिफा की उम्मीद रखे, फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ी की इलामत है। छठी बात फरमाई गई है कि जो आदमी अपनी आमदन से ज्यादा खर्च करे और खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ों की इलामत है। और कई मर्तबा औरतें ऐसी गलती कर गुजरती हैं, जितनी चादर उतने पांव फैलाने चाहिए। अगर खाविंद की आमदन एक हद तक है तो फिर अपने खर्चों को भी उसी हद के अंदर अंदर रखें। अगर खर्चे ज्यादा कर लेंगी तो फिर झगड़े होंगे। लिहाजा इसीलिए बुजुर्ग फरमाते थे कि एक आदमी अपनी तनख्वाह से ज्यादा खर्च करे और फिर खुशहाली की उम्मीद रखे, तो ये बेवकूफ़ी की इलामत है। 7वीं बात जो फरमाई गई है कि अगर एक शख्स किसी की मुश्किल वक्त में मदद ना करे और उम्मीद रखे कि मेरे मुश्किल वक्त में लोग मेरी मदद करेंगे, फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ों की इलामत है। 8वीं बात तो ये है कि अपना राज किसी दूसरे को बताकर उसे ये कहना कि कहीं किसी को आगे ना बता देना और इससे आगे ना बताने की उम्मीद रखना, ये भी बेवकूफ़ों की इलामत है। और आम तौर पर यह बात ज्यादा देखी गई है कि औरतें अपनी ऐसी बातें जो दूसरों को नहीं बताना चाहती, तो वो दूसरों से कहती हैं कि अच्छा अब मैंने ये बात तुम्हें तो बता दी है लेकिन आगे किसी को ना बताना। दूसरी औरत कहती है बहुत अच्छा, और फिर वो आगे किसी को बताती है और कहती है कि मैंने बस तुम्हें बता दिया, आगे ना बताना। यूं आगे ना बताने की उम्मीद पर यह राज ओपन सीक्रेट बन जाता है, टॉप ऑफ द टाउन बना हुआ होता है। और औरतें इस आदत में अक्सर मुलव्वस देखी गई हैं कि दिल में बात रख नहीं सकती, जरा सी बात में अपना सब कुछ अगले को बता देंगी, जो पेट में लिए फिरेंगी वो भी बता देंगी। लिहाजा इस बात का ख्याल रखना चाहिए कि राज राज होता है। अल मजालिसो बिल अमाना, यानी मजालिस के अंदर जो बातें होती हैं वो अमानत होती हैं। अगर दूसरे बंदे ने उसको पसंद नहीं किया तो दूसरे के सामने ये बातें नहीं कहनी चाहिए, मगर वो बातें जो शरीयत की हुदूद के अंदर हों, बाहर की बात कभी सोचे भी नहीं। लिहाजा एक बंदा दूसरे को राज बता दे और ये उम्मीद रखे कि ये राज को आगे नहीं बताएगा, तो फरमाया गया है कि ये बेवकूफ़ी की इलामत है। 9वीं बात ये फरमाई गई है कि 2-4 मरतबा गुनाह करके फिर उसे छोड़ने की उम्मीद कर लेना, ये बेवकूफ़ों की इलामत है। और नौजवान ऐसा ही करते हैं, दिल कहता है कि अच्छा ये गुनाह एक बार कर लेता हूँ फिर छोड़ दूंगा, तो जब दिल में ये उम्मीद आ गई कि 2-4 दफा गुनाह करके उसे छोड़ देंगे, ये बेवकूफ़ी की इलामत है। गुनाह जब कर लिया आदत बढ़ जाती है, फिर इंसान गुनाह से बच नहीं सकता, इसलिए 2-4 दफा भी नहीं करना चाहिए। तो नाज़रीन कराम, ये 9 बातें बेवकूफ़ी की इलामत हैं। अब आप ये सोच सकते हैं कि 10वीं बात जो हमारे बुजुर्गों ने बेवकूफ़ी की इलामत कहा है वो भला क्या हो सकती है। जरा अपने जहन में सोचिए तो सही, मगर बता देता हूँ। तो हमारे बुजुर्गों ने फरमाया कि जो खाविंद अपनी बीवी से रोजाना झगड़ा करे
اور پھر چین سے رہنے کی امید رکھے۔ فرماتے تھے کہ یہ بیوقوفی کی علامت ہے، لہٰذا اس 10ویں بات کے لیے پہلی 9 باتیں آپ کو بتانی پڑی، اور اللہ کرے کہ یہ 10ویں بات آپ کے خانے میں بیٹھ جائے۔ لہٰذا جو خاوند اپنے گھر کے اندر ہر روز بیوی سے لڑتا ہے، ڈانٹ ڈپٹ کرتا ہے، اور پھر وہ امید کرتا ہے کہ میرے گھر کے اندر خوشیوں بھری زندگی ہوگی، تو یہ بے وقوفوں کی علامت ہے۔ کبھی ایسا نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھیں کہ بیوی کوئی بکری نہیں ہوتی کہ جو جنگل سے آئی اور ہم نے پکڑ کر اس کے گلے میں رسی ڈال لی۔ وہ کسی کی بیٹی ہوتی ہے اور ہم نے خود جا کر اس کو مانگا ہوتا ہے اور اس کو عزتوں سے گھر لا کر بٹھایا ہوتا ہے۔ اس کے حقوق ہوتے ہیں، لہٰذا اس کے حقوق کو پورا کرنا چاہیے۔ جب کلمہ پڑھا تو پوری شریعت پر عمل کرنا انسان پر لازم ہو گیا۔ ناظرین کرام، اسی طرح جب ایک شخص نکاح میں قبول ہے کا لفظ کہتا ہے تو بیوی کی تمام ذمہ داریاں اس کے سر پر آن پڑتی ہیں، ان کو نبھانا چاہیے اور مرد بن کر نبھانا چاہیے۔ پیارے ناظرین، اب یہ بندہ عاجز اس پورے مضمون کو سمیٹنے کی کوشش کرتا ہے تاکہ آپ ایک انسان کی آئیڈیل زندگی یا قابل رشک زندگی کو سمجھ سکیں، تاکہ گھروں کے اندر الفتیں اور محبتیں پروان چڑھ سکیں، بچوں کی تربیت اچھی ہو سکے، میاں بیوی خوشیوں بھری زندگی گزار سکیں، اور یہ گھر جنت کے گھر کا نمونہ سا بن جائے، چھوٹا سا گلشن بن جائے، پھول ہی پھول ہوں۔ جب میاں بیوی پرسکون ہوں گے تبھی تو اولاد کی تربیت کر سکیں گے، لیکن اگر آپس میں ہی جھگڑوں سے فرصت نہیں تو اولاد کی تربیت کون کرے گا؟ اسی لیے کسی نے کہا کہ جب میری شادی نہیں ہوئی تھی تو میرے دل میں بچوں کی تربیت سے متعلق 5 مختلف قسم کی پلاننگ تھی، اور اب میری شادی ہو گئی، 5 بچے ہیں، لیکن اب میرے دماغ میں ایک بھی قسم کی پلاننگ نہیں ہے۔ یہ تبھی ہوتا ہے جب آپس میں جھگڑوں سے فرصت نہیں ہوتی، تو پھر بچوں کی تربیت کا وقت کہاں سے ملے گا؟ لہٰذا اپنے گھر میں محبت اور پیار کی زندگی گزاریے تاکہ بچوں کی تربیت اچھی ہو اور اس امت کی نئی نسل دین پر چلنے والی بن جائے۔ تمام خاوند حضرات سے گزارش ہے کہ میری ایک بات پر توجہ فرمائیں اور اس کو ذرا توجہ سے سنیں کہ جب کسی بندے کی کوئی سفارش کر دیتا ہے اور سفارش کرنے والا قریبی ہوتا ہے تو پھر بندہ اس کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ سفارش اگر ماں کر دے تو بچہ مان لیتا ہے، بہن کر دے تو بھائی مان لیتا ہے۔ تو اب سوچئے کہ اگر کسی کا والد اس کو سفارش کر دے کہ بیٹا بات مان لو تو یقیناً وہ مان لیتا ہے۔ پھر یہ سوچئے کہ اگر کسی کے پیر و مرشد اس کو سفارش کر دیں کہ یہ بات ایسے کر لو اور بات بھی اتنی بڑی نہ ہو تو وہ بندہ یقیناً بات کو مان لے گا۔ اب اور سنیے کہ اگر کسی کو موقع ملے اور خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے لیے سفارش کر دیں تو یقیناً وہ دل و جان سے اس کو ضرور مان لے گا کہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے تو میں اس پر عمل کر لوں۔ لیکن نہیں، اس سے بھی بڑی بات سمجھانی ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں سفارش کی ہے۔ جی ہاں، اللہ رب العزت نے قرآن پاک میں عورتوں کی سفارش کی ہے، کیونکہ وہ خاوند کے معاملے میں کمزور ہوتی ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کمزور کی سائیڈ لی ہے اور کمزور کا خیال رکھا ہے، کیونکہ وہ کمزوروں کا پروردگار بھی ہے اور کمزوروں کا بے حد خیال کرنے والا ہے۔ چنانچہ قرآن پاک کی آیت میں فرمایا وَآخِرُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، اے خاوند تم اپنی بیویوں کے ساتھ اچھے انداز کی زندگی گزارو۔ تمام مفسرین نے اس آیت کے تحت لکھا ہے کہ ان 2 الفاظ کے ذریعے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیویوں کی سفارش کی خاوند کو کہ اے خاوند تو اپنی بیوی کے ساتھ اچھی زندگی گزار۔ لہٰذا مفسرین نے لکھا کہ جو اس دنیا میں اللہ کی سفارش پر عمل کرے گا، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ اسے جہنم کی آگ میں نہیں ڈالیں گے، فرمائیں گے اے میرے بندے میں نے سفارش کی تھی، تو نے اس کا لحاظ رکھا، چل میں تیرا حساب نہیں لیتا اور آج تجھے میں جنت میں بھیج دیتا ہوں۔ سبحان اللہ تبارک و تعالیٰ۔ اور جو بندہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی سفارش کا خیال نہیں رکھے گا، پھر جب اللہ کے پاس پہنچے گا اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائیں گے اچھا تو نے میری سفارش نہیں مانی، آ جاؤ اب میں تیرا حساب کتاب ذرا ٹھیک طریقے سے لیتا ہوں۔ چنانچہ ایسا خاوند زنجیروں کے اندر جکڑا ہوا کھڑا ہوگا اور دنیا میں کیے گئے اپنے ایک ایک عمل کا حساب دینا پڑ جائے گا۔ ذرا سوچئے تو صحیح کہ پھر انسان کا کیا بنے گا۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت اور توفیق مرحمت فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول و منظور فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، درخواست ہے کہ نیچے کامنٹ باکس میں اللہ اکبر ضرور ٹائپ کر دیجئے۔ میری آج کی اس معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ
ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔